चरागाहें ऐसा कुदरती माहौलियाती निज़ाम हैं जो कि सकाफती, माहौलियाती और माशी लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं। इन चरागाहों की सबसे अहम और फौरी दस्तयाब पैदावार पालतू मवेशी हैं। मुल्क की आबादी की प्रोटीन की ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा इन्हीं जानवरों से हासिल शुदा गोश्त और इनसे मुतल्लिका मसनूआत से पूरा किया जाता है। जानवरों की खुराक का ज़्यादातर इन्हिसार इन्हीं चरागाहों पर है, क्योंकि 60% भेड़ें और बकरियां इनसे खुराक की ज़रूरियात पूरी करती हैं। 40% घोड़े, गधे और ऊंट, जबकि 5% गायें और भैंसें यहाँ से खुराक हासिल करती हैं। पालतू मवेशियों से तकरीबन 8.4% घरेलू मजमूई पैदावार हासिल होती है, जबकि मुल्की ज़रई पैदावार में इसका हिस्सा 34% है। 1.1% गैर मुल्की ज़र मुबादला इन्हीं पालतू जानवरों से हासिल होता है, जिनमें ऊन, कालीन, चमड़ा जात, खालें और इनसे मुतल्लिका अशिया वगैरह शामिल हैं। मुल्क के मजमूई रकबे का 65% हिस्सा इन्हीं चरागाहों पर मुश्तमिल है। तकरीबन 48 मुरब्बा हेक्टर रकबे पर चरागाहें मुल्क के बारानी और नीम बारानी इलाकों में हैं, जहां कभी कभार सालाना औसत बारिश 300 मिलीमीटर से ज़्यादा होती है। ये चरागाहें न सिर्फ जानवरों के चारे का अहम ज़रिया हैं, बल्कि घरेलू ईंधन, तामीराती सामान, अद्वियाती और खुर्दनी पौधों की मुल्की ज़रूरियात को पूरा करती हैं। पाकिस्तान के मगरबी और शुमाल मगरबी हिस्से के पहाड़ी और मैदानी इलाकों की चरागाहों में मौजूद आबी गुज़रगाहें और आबशारें डैमों और दूसरे पानी के ज़खायर को भरती हैं, जो कि दरियाए सिंध में जा मिलती हैं। यूं पानी से मुतालिक इन चरागाहों की अहमियत भी वाज़ेह होती है। मुल्क की मईशत में इन चरागाहों की अहमियत की पेश नज़र PARC ने मार्च सन 1991 में NARC में तहकीकाती इदारा बराए चरागाहें कायम किया। पाकिस्तान का ये सबसे बड़ा लैंड यूज़ है चरागाहों का, जो कि पाकिस्तान के कुल रकबे का निसफ से ज़्यादा है। और ये जो निसफ से ज़्यादा है ये निगलेक्टेड है, इनमें ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती, और इसकी वजह से ये चरागाहें जो हैं वो अपनी पैदावारी सलाहियतें खो रही हैं। चरागाहों का मकसद क्या है? चरागाहों का मकसद ये है कि यहाँ लोग अपने जानवर चराते हैं और इससे जो है वो आबादी को गोश्त, दूध और दूसरी चीज़ें जो हैं वो मुहैया होती हैं। लेकिन माजी में आबादी के बढ़ने की वजह से इन चरागाहों पर बहुत ज़्यादा दबाव है। शहरों में गोश्त और दूध की ज़रूरियात बढ़ रही हैं, इसलिए मवेशी पाल हजरात पर यह दबाव है कि वो इन ज़रूरियात को पूरी करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मवेशी जो हैं वो पालें। और ये जो ज़्यादा से ज़्यादा मवेशी हैं, ये मौजूदा चरागाहें जो हैं वो इनकी जो चारे की ज़रूरियात हैं वो पूरी नहीं कर सकती, और नतीजतन जो चरागाहें हैं वो अपनी पैदावारी सलाहियत खो रही हैं। जो इनमें कारआमद पौधे और घास और झाड़ियाँ हैं वो उनकी जो पैदावार है वो कम हो रही है, और जो दूसरे फजूल पौधे हैं जिनमें कुछ जहरीले पौधे भी हैं, कुछ पौधे हैं जिनको जानवर नहीं खाते, और इनकी तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, और जो कारआमद पौधे हैं उनकी पैदावारी सलाहियत में कमी हो रही है। तहकीकाती इदारा बराए चरागाहें में खुश्क और गैर मरतूब इलाकों में शजरकारी के नए तरीक़े मुतारिफ़ कराने के साथ साथ इन दरख्तों की मुख्तलिफ़ किस्मों की निशानदही की गई, जो कि इन इलाकों के माहौलियाती निज़ाम के लिए मुनासिब हैं। मसनूई तौर पर बनाई गई चरागाहों के बारे में तहकीक से मयारी और मुंतखब शुदा चारे की किस्मों के मुतालिक ज़बरदस्त मालूमात और मदद मिली। इसके अलावा पोटोहार, थर पारकर और मस्तूंग बलूचिस्तान के इलाकों में ज़मीन की बेहतरी की मशक़े अमली मुज़ाहरे भी किए गए। इस किस्म के इलाकों में बीज की बवाई के मुख्तलिफ तजर्बात भी किए गए। कम अहमियत की हामिल चरागाहों के इलाकों में बेहतर बीजों की काश्त से पालतू मवेशियों के लिए चारे की पैदावार में खातिर ख्वाह मदद मिली। सहराए थल के वसी इलाकों की दोबारा काश्त के लिए बहाली की गई, जिन पर शेल्टर बेल्ट टेक्नोलॉजी के जरिए कामयाबी से अमल दरामद किया गया। पोटोहारी इलाकों में रेंचिंग मॉडल को अपनाया गया, जिसके जरिए चरागाहों की पैदावार 3 से 4% तक बढ़ाई जा सकती है। इस अमली नमूने को मुल्क के दूसरे हिस्सों में माहौलियाती, समाजी और माशी लिहाज से तब्दील करके काम में लाया जा सकता है। इस इदारे के जरिए किसानों, NGOs,
حکومتی اداروں کے علاوہ انفرادی طور پر خریدنے والے اشخاص کو پودوں کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے NARC میں اعلیٰ درجے کی نرسری بنائی گئی۔ مختلف قسم کے درختوں کی ملکی اور غیر ملکی اقسام کو بیجوں کے ذریعے اگایا گیا اور انہیں ذخیرہ کرنے کا انتظام کیا گیا۔ سلوپنگ ایگریکلچرل لینڈ ٹیکنالوجی سالٹ کو ملک کے ہمالیہ رینج کے نیم پہاڑی علاقوں میں وہاں کی آب و ہوا اور طبعی صورتحال کے مطابق تبدیل کر کے آزمایا گیا۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے نہایت کم وسائل میں ڈھلوان والی زمینوں پر بہت بہتر نتائج حاصل کیے گئے۔ اس ادارے میں صرف تحقیق کا کام نہیں بلکہ رینج لینڈ ریسرچ پروگرام کے تحت مختلف قسم کی خدمات بھی مہیا کی جاتی ہیں۔ RRI کے سائنسدانوں نے ان ٹیکنالوجیز کو لوگوں تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس ادارے کے سائنسدانوں نے مختلف NGOs، WWF، سکوپ، NRSP اور AKRSP کے لیے معلومات کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ وسیع پیمانے پر درختوں، جھاڑیوں، گھاس اور مختلف قسم کے بیجوں کو کسانوں، حکومتی اداروں اور NGOs کو فراہم کرنے کا انتظام کیا گیا ہے۔ مختلف قومی یونیورسٹیوں کے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو رہنمائی اور مدد فراہم کی جاتی ہے۔ ملکی اور غیر ملکی یونیورسٹیوں میں ماسٹرز اور PhD سطح کی اعلیٰ تعلیم کے لیے ادارے کی جانب سے تربیت کا انتظام کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں بین الاقوامی اداروں کے ساتھ اشتراک قائم کیا گیا ہے۔ سلوو پیسٹورل ماڈل کے تحت منتخب چراگاہوں والے خطے میں چارے کی طلب اور ایندھن کے لیے استعمال ہونے والے درختوں کے مسائل کا حل تلاش کر کے چارہ جات سے متعلق ایسے پودوں کی اقسام جن کو خطرات لاحق ہیں ان کو محفوظ کرنے کے ساتھ دوبارہ متعارف کرایا گیا ہے۔ صحرائی علاقے میں معاشی اہمیت کی حامل مختلف قداور درختوں اور جھاڑیوں کی مائکرو کیچمنٹ ہارویسٹنگ ٹیکنیک کے ذریعے درجہ بندی کی گئی ہے۔ منتخب تصدیق شدہ اور جینیاتی طور پر صحت مند بیجوں کی کاشت کے لیے بڑے فارمز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے تاکہ مستقبل کے لیے بہتر معیار کے پودوں کی فراہمی کا انتظام کیا جا سکے۔ تصدیق شدہ ذرائع سے حاصل شدہ بیجوں کی تحویل، جانچ اور ان کی تقسیم کے عمل کو بہتر کیا جا رہا ہے۔ ملک کے پہاڑی اور دیگر اونچے مقامات کے لیے سالٹ ٹیکنالوجی کے ذریعے وہاں کی زمینوں پر اس کے دیر پا اثرات مرتب ہوئے۔ نرسریوں سے متعلقہ معلومات کو عوام تک پہنچانے کا انتظام کیا گیا ہے، جس میں متاثرہ زمینوں کی مٹی کو مکسنگ کے عمل کے ذریعے بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ جڑوں کی تراش، پودوں کو سایہ مہیا کرنے کے طریقے اور عمومی طور پر بیماریوں سے پاک کرنے کے طریقوں سے آگاہی دی جا رہی ہے۔ کثیر المقاصد درختوں یا جھاڑیوں پر مختلف ماحولیاتی اثرات رکھنے والے علاقوں کے بارے میں اعداد و شمار اکٹھے کیے گئے تاکہ کاشتکاروں کی ترجیحات، مارکیٹ کے رجحانات اور مالی لحاظ سے متوقع پیداوار کا جائزہ لیا جا سکے۔ پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل نے شروع سے ہی محسوس کیا جو چراگاہیں ہیں وہ پیداواری صلاحیت کم کر رہی ہیں۔ اس کے لیے ایک مربوط پروگرام شروع کیا گیا جس کی جو کوارڈینیشن ہے وہ PRC میں تھی اور تمام صوبوں میں اور آزاد کشمیر میں اس کے یونٹس قائم کیے گئے تاکہ چراگاہوں کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کو بہتر بنایا جا سکے۔ اس میں مختلف علاقے جو ہیں جن میں تھل میں رکھ ڈگر کوٹلی تھا، مستونگ تھا، دھابے جی تھا، آزاد کشمیر میں نیلم ویلی تھا، وہاں مختلف قسم کے یونٹ کھولے گئے اور وہاں کے ماحولیاتی اور موسمیاتی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف قسم کے منصوبے تیار کیے گئے جن میں وسیع پیمانے پر چراگاہیں بنائی گئیں اور ان میں جو سائنسی بنیاد پر چرائی ہے وہ کی گئی۔ ادارہ اپنے طے شدہ اہداف کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ زراعت کے مستقبل کی بہتری کے لیے منصوبہ بندی سے متعلق وقتاً فوقتاً عوام کو آگاہی فراہم کرتا ہے۔